السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین و سامعین کرام، آپ دیکھ رہے ہیں ہمارا چینل صحت ہی زندگی ہے۔ آج کی اس ویڈیو میں ہم آپ کے ساتھ شیئر کریں گے جس شخص پر کسی نے ظلم کیا ہو اور اس کا گناہ بھی نہ ہو تو اس کو قید کروا دیا ہو، تو اس کے لیے آج آپ کی خدمت میں یہ عمل بتاؤں گا، جس کو آپ قیدی پڑے گا تو انشاءاللہ چند روز نہ گزریں گے تو اس کی رہائی ممکن ہو جائے گی۔ اگر قیدی ہمیشہ اس کو پڑھا کرے تو جلدی رہا ہو جائے۔ اگر مسافر پڑھے، راستے میں ہر طرح کا امن رہے۔ اگر پانی پر پڑھ کر بچھو پر چھڑک دیا جائے تو بچھو مر جائیں۔ بہت ہی کمال کا اور آسان عمل ہے۔ اس کو اپنی زندگی کا معمول بنا کر پڑھیں تو انشاءاللہ تعالی چند دن بھی نہ گزریں گے کہ رہائی فوراً ہو جائے گی۔ تو عمل میں آپ کی خدمت میں عرض کر دیتا ہوں۔ 27واں پارہ اور سورۃ الطور، اس کے 2 رکوع ہیں اور 49 آیات ہیں۔ تو جو شخص ان کو پڑھے گا انشاءاللہ تعالی قید سے خلاصی پائے گا۔ بہت ہی مجرب عمل ہے۔ حضرت مولانا عطا اللہ شاہ بخاری رحمۃ اللہ علیہ جیسے بزرگوں کا آزمایا ہوا، اور حضرت مولانا اشرف علی تھانوی رحمۃ اللہ علیہ، انہوں نے یہ بات ہم تک پہنچائی، اور اس سلسلے میں انہوں نے لکھا ہے کہ جو شخص اس سورت کو روزانہ پڑھا کرے گا قید سے خلاصی پائے گا۔ تو چلتے ہیں سورۃ طور کی تلاوت کرتے ہیں، تاکہ ویڈیو دیکھ کر آپ ساتھ ساتھ قرأت بھی سیکھ جائیں، اور جو لفظ کسی کی غلطی ہو وہ بھی نکل جائے گی۔ اس لیے میں ساتھ تلاوت کرتا ہوں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ والطور وکتاب مسطور فی رق منشور والبیت المعمور والسقف المرفوع والبحر المسجور ان عذاب ربك لواقع ما له من دافع يوم تمور السماء مورا وتسير الجبال سيرا فويل يومئذ للمكذبين الذين هم في خوض يلعبون يوم يدعون إلى نار جهنم دعا هذه النار التي كنتم بها تكذبون أفسحر هذا أم أنتم لا تبصرون اصلوها فاصبروا أو لا تصبروا سواء عليكم إنما تجزون ما كنتم تعملون إن المتقين في جنات ونعيم فاكهين بما آتاهم ربهم ووقاهم ربهم عذاب الجحيم كلوا واشربوا هنيئا بما كنتم تعملون متكئين على سرر مصفوفة
वज़व्वजनाहुम बिहूरिन ईन वल्लज़ीन आमनू वत्तबअतहुम ज़ुर्रिय्यतुहुम बिईमानिन अल्हक़ना बिहिम ज़ुर्रिय्यतहुम वमा अलतनाहुम मिन अमलिहिम मिन शै कुल्लु म्रिइम बिमा कसब रहीन वअमददनाहुम बिफाकिहतिन वलहमिम मिम्मा यश्तहून यतनाज़ऊन फ़ीहा कअसन ला लग़्वुन फ़ीहा वला तअसीम वयतूफ़ु अलैहिम ग़िल्मानुन लहुम कअन्नहुम लुअ्लुअुम मक्नून वअक़बल बअज़ुहुम अला बअज़िन यतसाअलून क़ालू इन्ना कुन्ना क़ब्लु फ़ी अहलिना मुश्फ़िक़ीन फ़मन्नल्लाहु अलैना ववक़ाना अज़ाबस्समूम इन्ना कुन्ना मिन क़ब्लु नदऊह इन्नहु हुवल बर्रुर रहीम फ़ज़क्किर फ़मा अन्त बिनिअमति रब्बिक बिकाहिनिन वला मजनून अम यक़ूलून शाइरुन नतरब्बसु बिही रैबल मनून क़ुल तरब्बसू फ़इन्नी मअकुम मिनल मुतरब्बिसीन अम तअमुरुहुम अहलामुहुम बिहाज़ा अम हुम क़ौमुन ताग़ून अम यक़ूलून तक़व्वलह बल ला युमिनून फल्यअतू बिहदीसिम मिस्लिही इन कानू सादिक़ीन अम खुलिक़ू मिन गैरि शैइन अम हुमुल खालिक़ून अम खलक़ुस समावाति वल अर्ज़ बल ला युक़िनून अम इन्दहुम खज़ाइनु रब्बिक अम हुमुल मुसैतिरून अम लहुम सुल्लमुन यस्तमिऊन फ़ीह फ़ल्यअति मुस्तमिउहुम बिसुल्तानिन मुबीन अम लहुल बनातु वलकुमुल बनून अम तस्अलुहुम अजरन फ़हुम मिन मग़रमिन मुस्क़लून अम इन्दहुमुल ग़ैबु फ़हुम यक्तुबून अम युरीदून कैदा फ़ल्लज़ीन कफ़रू हुमुल मकीदून अम लहुम इलाहुन ग़ैरुल्लाह सुब्हानल्लाहि अम्मा युश्रिकून व इन यरौ किस्फन मिनस्समाइ साक़ितन यक़ूलू सहाबुम मरकूम फ़ज़रहुम हत्ता युलाक़ू यौमहुमुल्लज़ी फ़ीहि युस्अक़ून यौम ला युग़नी अन्हुम कैदुहुम शैअन वला हुम युन्सरून व इन्न लिल्लज़ीन ज़लमू अज़ाबन दून ज़ालिक वलाकिन्न अक्सरहुम ला यअलमून फ़ास्बिर लिहुक्मि रब्बिक फ़इन्नक बिअअयुनिना वसब्बिह बिहम्दि रब्बिक हीन तक़ूम व मिनल लैलि फ़सब्बिहहु व इदबारन नुजूम सदक़ल्लाहुल अज़ीम। ये इंशाअल्लाह आप इसकी तिलावत रोज़ाना मामूल बना कर करें, इंशाअल्लाह कैद से खुलासी मिल जाएगी। और जो सफ़र पर जाए इस सूरत को पढ़े, इंशाअल्लाह आराम से सुकून के साथ घर पहुँचेगा। बहुत ही मुजर्रब अमल है, अपनी ज़िंदगी का मामूल बना लें।
ملتے ہیں نئی ویڈیو کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔